बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। हुकूमती वुज़रा धमकियां देने लग पड़े हैं, धमकियां कि उन पर सीक्रेट एक्ट के तहत साबिक़ वज़ीर आज़म पर कार्रवाई हो सकती है। इसे कहते हैं दीवाने का ख्वाब। एक तरफ तो कुछ लोगों के सिविलियन के केस फौजी अदालत मिलिट्री कोर्ट्स में चलाने के लिए ऑलरेडी एक्ट के जरिए तरमीम की गई और जिसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया, जिसका फैसला कभी इम्कान है आईनी माहिरीन के मुताबिक कि वो ऐसा फैसला उधर एंड वाइट होगा। वो एक्ट के तहत तरमीम किया गया है, या तो उसे 2/3 मेजोरिटी से आइन में तरमीम की जाए। ऐसे में हुकूमत ने इन कन्फ्यूज़ात और बार बार शिकस्त और बार बार नाकामियों के बाद जब कुछ भी ना बन सका, तो अभी तक ताहाल निगरान हुकूमत पर मुशावरत भी मुकम्मल नहीं हो सकी। मौजूदा PDM की 13 जमातें इस बात की गारंटी चाहते हैं कि निगरान हुकूमत उनकी मर्जी की आए और जो मुकदमात उन्होंने अपने ऊपर ख़त्म करवाए थे मुबैना अरबों खरबों रुपए के, एक तो निगरान हुकूमत वो गारंटी दे कि PDM की जमातों में किसी भी जमात में चाहे करप्शन के हैं या कोई और मुकदमा, तो उन्हें नहीं खोला जाएगा किसी भी कीमत पर। दूसरा, तहरीके इंसाफ जो दावा करती है कि उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उसके सिलसिले में कमी की बजाय तेजी आई जाएगी। मजीद तहरीके इंसाफ के लोगों को मजबूर किया जाएगा कि वो तहरीके इंसाफ छोड़कर इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी या जो परवेज़ खटक साहब ने बनाई है कि तहरीके इंसाफ पार्लियामेंटेरियन या किसी और जमात में जाए और तहरीके इंसाफ से अलहदगी का ऐलान करे। इन तमाम हरबों और ताकत के इस्तेमाल के बावजूद जो स्टेट पावर है, अवामी ताकत है, जिसे वोट बैंक कहा जाता है, जिसके नताइज में अरकान असम्बली मुंतखब होते हैं और असम्बलियों में जाके कानून साजी करते हैं, वो बैंक वोट बैंक तहरीके इंसाफ का बढ़ता जा रहा है। इसी वजह से गैर जानिबदार हलके कहते हैं कि अब जब हुकूमत देख रही है कि उनका इक़्तिदार जो तकरीबन कमो बेशतर 15 माह से बहुत ज़्यादा हो चुका है, अपने खदाफ पूरे नहीं कर सके, और जब इक़्तिदार संभाला था जो तहरीके इंसाफ पर इल्ज़ामात लगाए थे कि ये ना तजर्बाकार हैं, अनाड़ी हैं, हम कपड़े बेचकर आटा सस्ता करेंगे, आटे की कीमत 3 गुना ज़्यादा हो चुकी है, चीनी 140 रुपये से ज़्यादा महंगी बिक रही है, बिजली की कीमत में 5 रुपये इजाफा कर दिया गया जिससे अवाम बिलबिला उठी है। एक तो मुल्क भर में लोड शेडिंग, दूसरी महंगाई, और तीसरा IMF ने जो शराइत रखी हैं उसमें पेट्रोल की कीमत में इजाफा, टैक्सेस में इजाफा। इन हालात में मौजूदा हुक्मरान ये कन्फ्यूज हैं कि हमने तो इमरान खान के मुकाबले में उस वक्त 12 या 11% महंगाई थी, तो अब इसकी 40% से प्लस हो चुकी है, और रोज़मर्रा की अशिया फल और सब्जी की महंगाई में इजाफा औसतन तकरीबन 50% भी क्रॉस कर चुका है। ऐसे में इलेक्शन जाना, शिकस्त को दावत देना और अवाम से सियासत से आउट होने के मुतरादिफ है। यही वजह है कि PDM की जमातें मौलाना फजलुर रहमान साहब, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब, मोहतरम नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब बार बार मुशावरत में किसी एक नाम पर निगरान काबीना पर वज़ीर आज़म बशमूल किसी भी वज़ीर पर मुतफिक नहीं हो सके, और वो एक श्योरिटी मांग रहे हैं कि पीपल्स पार्टी PDM की किसी जमात को निगरान हुकूमत उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करेगी। मगर बाद अदारे जो मुल्क के वेल विशर हैं, जो पाकिस्तान की बेहतरी चाहते हैं, जो पिछले 15 माह की PDM की कारकर्दगी से देखते हैं, तो उनका ख्याल है कि इन हालात में पहले ही इन्होंने आवाम को मायूस किया, पाकिस्तान के अदारों पे एतमाद तोड़ा, सरकारी अफसरों को अपने ज़ाती इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया, आइन तोड़ा। आइन के मुताबिक 2 सूबों में, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में असम्बली तहलील नहीं करी थी, करने के बाद 90 दिन में इलेक्शन कराने थे, वो ना करा के आइन से इनहराफ किया, यानी कि ये भी आर्टिकल 6 के मुर्तकब हो सकते हैं, आइन तोड़ा। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना माना, 14 मई को इलेक्शन करा के उस तरह अदलिया की भी तौहीन की गई। तीसरा ये कहा गया कि इनकी 13 तारीख को ख़त्म होनी है और 2 माह में इलेक्शन होने हैं, लेकिन
باوجود کہ تحریک انصاف کو ہر طریقے سے کرش کرنے کی کوشش کی گئی، کبھی -1 کا فارمولہ اپنایا گیا، کبھی بیلٹ پیپر سے تحریک انصاف کو پر پابندی لگانے کی سازشیں کی گئی، پاناما کیس سے لے کے FIA سے لے کے نیب سے لے کے پولیس سے لے کے اینٹی کرپشن، تمام ایسے ہوچے ہتھکنڈے جو تحریک انصاف کو ختم کرنے گئے تھے وہ ایکسپوز ہوتے گئے، اور عوام کی مقبولیت میں تحریک انصاف کی اضافہ ہوتا رہا۔ اب ان کا خیال ہے کہ موجودہ اگر نگران حکومت آئے اور IMF سے جو سخت شرائط مانی ہیں، اگر ان کے ساتھ بھی ڈیل کرتے ہیں تو نگران حکومت کم سے کم، پیپلز پارٹی کہتی ہے وقت پر الیکشن ہو، نون لیگ کہتی ہے کبھی کہتی ہے جنوری میں ہو سکتے ہیں، کبھی کہتے ہیں مارچ میں ہو سکتے ہیں، کبھی امکان ہے، جو اطلاعات اور خبریں آ رہی ہیں، باخبر صحافی خبریں دے رہے ہیں کہ یہ حکومت منیمم مارچ 2024 تک لے جائے گی، اور اس طرح تحریک انصاف کے خلاف کیا جائے گا۔ لیکن قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں ابھی تک آئین اور قانون میں کوئی ایسا طریقہ نہیں کہ پوری کی پوری تحریک انصاف کو سیاست سے ہی آؤٹ کر دیا جائے۔ ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو کو سیاست سے آؤٹ کرنے کے خطرناک نتائج ملے ہیں، اور وہ فیصلہ آج تک دبا بنا ہوا ہے جسے عدالتیں بھی کوڈ نہیں کرتی۔ نواز شریف 2 دفعہ ملک سے ڈیل کر کے گئے اور پاکستان واپس نہیں آئے، جنرل مشرف سے ڈیل کر کے 10 سال گئے، 7 سال بعد آئے، لیکن وہ مائنس نہیں ہو سکے۔ اب بھی وہ 4 سال سے ملک سے باہر ہیں اور اپنی حکومت ہونے کے باوجود نہیں آ رہے۔ تو سیاسی ویژن رکھنے والے لوگ جو اچھی شہرت کے حامل سیاستدان ہیں وہ کہہ رہے ہیں کبھی بھی بند کمروں میں بیٹھے سازشیں اور انتقامی کارروائیوں سے کسی بھی سیاسی جماعت کو عوام کے دلوں سے نکالنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ ہر ووٹر کو خریدا نہیں جا سکتا، جھکایا نہیں جا سکتا، خوف ضرور پھیلایا جا سکتا ہے، لیکن خوف کی عمر بہت کم ہوتی ہے۔ جب یہ خوف ختم ہوتا ہے تو پھر عوام اپنے حقوق کی حقیقی آزادی کی جدوجہد کے لیے سڑکوں پر آتے ہیں، اور سڑکوں پہ چند لوگوں کا یہ احتجاج سینکڑوں سے ہو کے ہزاروں سے ہو کے لاکھوں پہ آ کے پھر حکمران جو بھی ہو، چاہے وہ ڈکٹیٹر ہو یا جمہوری ڈکٹیٹر ہو، انہیں مجبور کر دیتا ہے کہ وہ آئین عام اور قانون کے مطابق صاف شفاف الیکشن کرائے۔ ایسی ہی خبریں PDM کی ناکامیوں کی ایک طویل داستان بنتی جا رہی ہے۔ جبر اور ظلم سے یقینی بات ہے اعظم خان کو سلطانی گواہ جو خود اپروول ہے، اس میں خود ملزم ہے، ان کو بنا لیا، اور اس کے علاوہ 2 سیاستدان جو تحریک انصاف سے وابستہ تھے ان کو بھی گواہی دینے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف جب عوام کے حالات دیکھتے ہیں تو عوام دوبارہ تحریک انصاف کو اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہیں۔ ابھی تک استحکام پاکستان پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین یعنی کہ پرویز خان کی کوششیں ناکام ہوتی گئی ہیں، اور PDM خود اختلافات کا بہت زیادہ شکار ہے۔ آصف علی زرداری کسی بھی صورت پر ہر حال میں بلاول بھٹو کو وزیر اعظم پاکستان بنانا چاہ رہے ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون میں نواز شریف چاہتے ہیں ان کی صدا خود ختم ہو اور وہ وزیر اعظم بنے، مریم یان ان کی جگہ نواب بنے، جبکہ بعض اداروں کو ان مسلم لیگ نون میں شہباز شریف قابل قبول ہے کہ وہ ان سب سے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ انہوں نے ماضی میں اسٹیبلشمنٹ کو اتنا نہیں کیا جس طرح الزامات مریم نواز اور نواز شریف مولانا فضل الرحمان نے لگائے۔ لگتا ہے کہ فائنل راؤنڈ شروع ہونے والا ہے، اور اس چند دنوں میں ہی سپریم کورٹ میں جو اہم کیس ہے اس کی بھی سماعت ہے۔ تاہم سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا ہے کہ وہ 14 مئی والے فیصلے پر قائم ہے، پر اس پر عمل درآمد کرنے والوں کے خلاف کارروائی نہ کرنا پاکستان کے عوام کا قانون سے احترام کو اعتماد کم ہونے کی وجہ بن رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ IMF کی سخت شرائط کے بعد یقیناً عوام کی زندگی کو اجرن ہوگا، مہنگائی کو کم کرنا ہوگا، اکانومی کو بہتر کرنا ہوگا، ٹیکس کلیکشن بہتر کرنی ہوگی، پاکستان کو انتقام کی بجائے ترقی پہ راستے پہ ڈالنے کے لیے گامزن ہے۔ کبھی امکان ہے کہ ملک کے اہم ترین ادارے اس میں اپنے عدلیہ سمیت تمام کردار ادا کریں گے اور پاکستان ترقی کے راستے پہ جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔